मिशन में ज्यादा दिलजोई से काम कर रहे हैं, जो हमें ब्लैकमेल करना चाहते हैं, जो हमें धमकियां दे रहे हैं, जो हमें लालच दे रहे हैं, बहुत बड़ी बड़ी ऑफर्स दे रहे हैं। मैंने ये बताना चाहता हूँ कि ये मिनिस्टर बिकने वाला मिनिस्टर नहीं है, क्योंकि तालीम जो है वो कभी नहीं बिकती और कभी बिकनी नहीं चाहिए। और अगर आपने तालीम को बेचने की कोशिश की है तो हम इंशाल्लाह आपके रास्ते की दीवार बनेंगे। हमने सक्सेसफुली अक्रॉस पंजाब भी कल ऑपरेशन का आगाज कर दी है। भावल नगर में लोग पकड़े गए, फैसलाबाद में पकड़े गए, कल लाहौर में फिर हमने 3 सेंटर्स को पकड़ा, गिरफ्तारियां कराई। और मेरी साथ ही साथ दरख्वास्त है ऑनरेबल जजेस से कि इन लोगों की जमानतें इतनी जल्दी ना लें। हम अपनी एडवोकेट जनरल को ऑन बोर्ड लेके लीगल टीम्स लगा रहे हैं और इस पे हम बड़ा विजिलेंटली काम कर रहे हैं। बट ये लोग सजाओं के मुस्तहिक हैं और बड़ी कड़ी सजाओं के मुस्तहिक हैं। तो इसलिए मैं आप सब के प्लेटफॉर्म्स के तवस्सुत से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि बच्चों के मुस्तकबिल, बच्चे किसी एक सियासी जमात के नहीं हैं, बच्चे पूरे सूबे के हैं, पूरे पाकिस्तान के हैं। तो इनके मुस्तकबिल, इनके एग्जामिनेशंस की सैंटिटी और इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए आप सब मेरा साथ दें। मैं इंशाअल्लाह मज़ीद मेहनत से इन गिरोहों को, इन माफियाज को इनकी निशानदेही भी करूंगा, इन्हें क्रैक भी करूंगा और मीडिया के सामने उनकी तस्वीर भी लाऊंगा ताकि उनकी वॉल ऑफ शेम बना सके और लाहौर जो है वो सिंध ना बन सके, पंजाब सिंध ना बन सके। अच्छा राणा साहब, एक प्राइवेट स्कूल जो हैं, आप इतने ये देखो बहुत अच्छा काम आपने किया कि आपने बूटी माफिया के खात्मे के लिए आपने कमर कस किया। प्राइवेट स्कूल जो कैमरेज करा रहे हैं, वो A लेवल्स करा रहे हैं, उन्होंने 3-3 माह की एडवांस फीस ले ली, जबकि इम्तहान जो है वो अप्रैल में खत्म हो जाने हैं होके। वो मई की भी ले रहे हैं, जून की भी ले रहे हैं और कुछ लोगों ने 15 जुलाई तक की फीस ले ली है। क्या आपके कोई इसमें जो आपकी स्ट्रेटजी है, इसमें कोई प्राइवेट स्कूल्स को भी आप कुछ पकड़ेंगे या नहीं पकड़ेंगे? क्योंकि 2.5 माह की फीस तकरीबन जो है वो ₹2.25 लाख यानी 80,000 रुपए के करीब बनती है। देखिए, थैंक यू वेरी मच, आपने एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ मेरा तवज्जो दिलाई। बट ये हमें आए हुए सिर्फ 15 दिन हुए और ये मसाइल पिछले 4-5 साल के। हम अपनी जामे एजुकेशन पॉलिसी इंशाल्लाह इस हफ्ते चीफ मिनिस्टर से अप्रूव करा रहे हैं। देखिए, गलत और सही लोग दोनों साइड्स में हैं। मैं ये समझता हूं कि अगर हम 1.25 करोड़ बच्चे पढ़ा रहे हैं पंजाब के गवर्नमेंट और इतने ही बच्चे करीबन ये से ज्यादा प्राइवेट सेक्टर भी पढ़ा रहे हैं, तो गलत लोग हमारे पास भी हैं, बहुत अच्छे सही लोग भी हैं, बड़े कमाल टीचर्स भी हैं, बट उनमें गलत टीचर्स भी हैं। और इसी तरह प्राइवेट सेक्टर में बहुत अच्छे लोग भी हैं और कुछ शायद गलत पॉलिसीज भी हैं। तो हम इंशाल्लाह उस पर रैशनलाइजेशन से काम कर रहे हैं। हम उन स्कूल्स को बुला के उनकी कंसल्टेशन से ये पॉलिसीज बना रहे हैं। मेरी अपनी बेटियां भी पढ़ती हैं प्राइवेट स्कूल्स में, बट मैं चाहता हूं 5 साल बाद गवर्नमेंट स्कूल इस काबिल हो जाएं कि मैं अपनी बेटियां वहां पढ़ा सकूं और साथ ही साथ प्राइवेट स्कूल्स के साथ बैठ सकूं कि जिस तरह आपने कहा कि इतने महीनों की फीस बनती है, ये रैशनलाइज करके इतनी लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, बट उनके इनपुट के साथ, ताकि उसका देखिए हमारे पास कानून तो ये भी है कि प्राइवेट स्कूल्स 10% बच्चे फ्री पढ़ाएंगे, बट इम्प्लीमेंट नहीं होता। हमारे पास कानून तो ये भी है कि 2% जो हाउसिंग कॉलोनीज हैं उनमें स्कूल एजुकेशन के प्लॉट्स रखे जाएंगे, बट अगर वो इम्प्लीमेंट होते तो हर म्यूनिसिपल कमेटी में, हर जिला काउंसिल में, हर LDA के अंदर भी हजारों स्कूल्स बन चुके होते। तो पॉलिसी सिर्फ बनाना काम नहीं है, उन्हें इम्प्लीमेंट करना काम है और वो तभी हो सकती है जब हम सब मिलकर। ये बता दें कि आपने प्राइवेट स्कूल का और सरकारी स्कूलों का कंपैरिजन, धमकियां दे रहे हैं, लालच दे रहे हैं, आखिर कितनी करोड़ की आपको जो है ऑफर आई है और धमकियां कौन सी हैं? सर देखिए, मैं रोजे में हूँ, ये ऑफर एक तरफ से नहीं आई और कई करोड़ों की हर तरफ से आई है। प्राइवेट स्कूल्स को काइंडली माफिया मत कहें, उन्हें माफिया कहें जो इस गलत उसके अंदर एंगेज्ड हैं और बड़े सीनियर लोगों के, बड़े बड़े ग्रुप्स के, बैरून ममालिक से बड़े बड़े लोगों के बड़ी बड़ी ऑफिस से फोन आए हैं, धमकियों के भी, ऑफिस के भी। बट मैंने सबको यही कहा है कि मेरा जरिया माश वजारत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक नौजवान हूँ और एक कामयाब नौजवान हूँ। मैंने जिंदगी के अंदर बहुत कुछ खुदा ने मुझे दी है और दे रहा है, तो मैं बिल्कुल नहीं बिकूंगा और धमकियों से तो मैं बिल्कुल नहीं डरता, क्योंकि मेरा नाम भी सिकंदर है और मैं तालीम का सिपाही हूँ। यही मेरी कैंपेन थी। मैं पहली दफा इस ऐवान में आया हूँ, पहली दफा मिनिस्टर बना हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं इस मुल्क के अंदर वो चीजें करूं जो पहले नहीं हुई। तो मुझे डराने वाले प्लीज ये समझ लें कि मैं नहीं डरूंगा। ऑफर्स देने वालों को मैं ऑलरेडी जवाब दे चुका हूं। मैं उससे 1% भी परेशान नहीं हूं, क्योंकि मैं समझता हूं कि खुदा सबका वारिस है और इंशाअल्लाह। राणा साहब ये बता दें कि प्राइवेट स्कूलों का और सरकारी स्कूलों का आपने सहूलियात के हवाले से जिक्र किया,
جو مین ایشو ہے سوسائٹی میں وہ ہے یکساں نصاب تعلیم. اس حوالے سے پاکستان مسلم لیگ ان کی گورنمنٹ اور آپ یکساں نظام تعلیم، گورنمنٹ کا اسکول ہو پرائیویٹ اسکول ہو، بچے ایک ہی جیسے نظام ایک نصاب ایک ہو. تو میرا صحیح کہا ہے آپ نے، بٹ ایک نیشنل کریکولم بھی تو آیا تھا نا یکساں نظام تعلیم کا، کیوں امپلیمنٹ نہیں ہو سکا؟ ساتھ ہی ساتھ میری یہ گزارش ہے، دیکھیں ہم نے ہر اچھی چیز جو پچھلی گورنمنٹ میں اگر کسی نے اچھا کام کیا ہے تو ہم اسے آگے ویسے ہی رول ڈاؤن نہیں کریں گے. ہم اسے امپروو کیسے کر سکتے ہیں یہ ضرور، بٹ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ پچھلے 15-20 سال میں جو اچھے کام ہیں انہیں بھی آپ ہٹا دیں. بٹ ساتھ ہی ساتھ سوالات تو جنم لے رہے ہیں نا سر. 5 سال میں مراد راس اور بزدار صاحب نے یہ نظام تعلیم دی ہے کہ 9ویں کے پیپر کھلے عام بک رہے ہیں، انسٹاگرامز پہ پوسٹ لگ رہی ہیں، پرائیویٹ انویجیلیٹر جو 9ویں فیل ہے وہ 9ویں کا ایگزام انویجیلیٹ کر رہے ہیں. کس نے پالیسی بنائی ان پرائیویٹ لوگوں کو یہاں پہ لگانے کی؟ یہ بتائیں، آپ مطلب فارم کوالیفائڈ ہیں، آپ نے بطور مسٹر چیزوں کا بھی ریٹ کیے، کون سے ایسا معافی ہے جو ابھی تک انیشیل رپورٹ میں یہ نشاندہی ہوئی ہے کہ پرائیویٹ اسکول کا معافی ہے یا آپ کے سرکاری افسران ملوث ہیں؟ سر میں اس میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتا دوں کہ دونوں سائڈ پہ ایسے لوگ ہیں. جس طرح میں نے کہا میں مافیا کسی کو نہیں کہتا پرائیویٹ سیکٹر میں، بٹ غلط لوگ وہاں پہ موجود ہیں. جس طرح ہم نے اب ایک سینٹر جو کریک کیا وہ ایک پرائیویٹ ادارے کا تھا، تو انہیں وہ سٹینڈرڈز امپلیمنٹ کرنے چاہیے. ساتھ ہی ساتھ میرا یہ سوال ہے کہ آپ لوگ سب جرنلسٹ ٹیکنالوجی جانتے ہیں، کیوں کیمرے امتحانی مراکز میں نہیں لگائے گئے؟ کیوں چھوٹے چھوٹے سینٹرز کو اجازت دی گئی کہ ہر گلی محلے میں سینٹر کھل جائے؟ کس نے اجازت دی جب آپ کے پاس 4 لاکھ یہاں پہ آنریبل ٹیچرز؟ اور میں ان ٹیچرز کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جب بھی صوبے کو اور اس ملک کو مشکل میں کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے تو ٹیچرز کو آواز دی جاتی ہے. کیا سرٹیفکیشن ہے؟ آج تک کوئی سرٹیفکیٹ ہی نہیں بنا کہ انویجیلیٹر جو ہے اس کا کیا کرائیٹیریا ہوگا کہ وہ ایگزام لے سکے. اور پھر نیلامیاں سوشل میڈیا پوسٹ پہ. میری گزارش ہے سارے افسران سے اس محکمے کے بھی، اور ہم بڑے ویجیلنٹلی سیکرٹری صاحب اور میں اس پہ کام کر رہے ہیں، بٹ اگر ہم پرائیویٹ ٹیمز کے ساتھ مل کے ہزاروں بچوں کا مستقبل بہتر بنا سکتے ہیں تو شاید گورنمنٹ مشینری کو اس سے زیادہ کام کرنا چاہیے. جو 4 دن میں پیچھے مریم نواز شریف صاحبہ نے ایکشن لیا اور اس میں اگر 11 سینٹر اور سینکڑوں کی تعداد میں انویجیلیٹرز پکڑے گئے تو کیا پچھلے 5 سال میں یہ عمل نہیں کیا جا سکتا تھا؟ کیا وہ چیف منسٹر اس بارے میں سینسٹائز نہیں تھے؟ کس نے اجازت دی؟ 500 لوگ انہوں نے ڈیلی ویجز پہ بھرتی کیے ہوئے، پرائیویٹ کمپنیز بنائی ہوئی ہیں جس کے تھرو 50, 60, 70 ہزار انہیں تنخواہیں دے رہے ہیں، ڈیوٹی پہ وہ نہیں آتے، ٹریننگ ان کی نہیں ہوئی. یہ جنگ جو ہے یہ بہت بڑی جنگ ہے، بٹ انشاءاللہ دیکھیں آپ آگے ایف اے کے ایگزامز آ رہے ہیں. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ ایک بہت بڑی جنگ ہے جو آپ کر رہے ہیں، اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بتائیے گا کہ ابھی تک آپ کتنے لوگوں کو گرفتار کر چکے ہیں، ایک، اور اس میں آپ کے مطابق کتنی بڑی سے بڑی سزا ہو سکتی ہے، اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ کیا یہ آپ کا ایکشن فائل پر فائل کی طرح رہے گا یا جاری رہے گا؟ سر دیکھیں یہ ایکشن جاری رہے گا. میں آپ کے توسط سے یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ میرے ایکشن سے پہلے آپ سب کو بھی نہیں پتا تھا کہ اس ملک میں اس صوبے کے اندر ہماری ناک کے نیچے یہ کیا ہو رہا ہے. یہ آنریبل چیف منسٹر کو میں نے سینسٹائز کیا اور انہوں نے مجھے مکمل کانفیڈنس دیا، اجازت دی کہ سکندر جا کے پکڑو انہیں. اور اگر ہم نے پکڑ کے آپ کے سامنے سینٹرز تو دیکھیں نا، سول لائنز کالج میں ہزاروں بچے ایگزام دیتے ہیں، ڈی پی ایس ماڈل ٹاؤن سے لاکھوں بچے پروڈیوس ہوئے ہیں. آپ یہ دیکھیں جن سینٹرز کے اندر سے اتنے سینئر آفیسرز نکلے ہیں، اس ملک کے کامیاب ترین لوگ نکلے ہیں، ہزاروں بچے 1 سال میں پڑھ رہے ہیں، ان سینٹرز میں یہ حالات ہیں. ہم نے قریباً 70 کے قریب گرفتاریاں کی ہیں، اور جس طرح میں نے کہا میں نے ایڈوکیٹ جنرل صاحب کو بھی ریکویسٹ کی ہے اور میں ججز کو بھی خط لکھ رہا ہوں کہ سزا دینا ان کا کام ہے. پولیس کو سینسٹائز کیا ہے، ان کی دفعات میں چیک کر رہا ہوں. میں رات کو 11 بجے تک ان کی ایف آئی آرز کی کاپیاں منگا رہا ہوں، وہ دے آر بیہائنڈ دا بارز، اس کی تصویریں منگا رہا ہوں، بٹ دیٹ از دا میکسیمم آئی کین ڈو. یہ بتائیے گا کہ آپ عوام کے ریلیف کی بات کرتے ہیں، ہر طرف ہر پیرنٹ کی یہ خواہش ہے کہ ان کے بچے معیاری اور پرائیویٹ اچھے اسکول میں پڑھیں، لیکن ان کی فیسیں اس قدر بڑھ چکی ہیں کہ ان کی فیسوں کو کم کروانے کے لیے آپ سر میرا ویژن اس سے بڑا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہم کیوں نہ گورنمنٹ سکولز کو اس لیول پہ لے جائیں، آفٹرنون سکول پروگرام شروع کریں. کیوں کپس اور سپیریئر کالج بی ایس پروگرامز دوپہر کو کرا سکتے ہیں، ہم کیوں نہیں کرا سکتے؟ ایک ادارے میں ہمارے پاس میں نے سول لائنز کا 60 پی ایچ ڈیز ہیں ایک ادارے کے اندر. تو اسی طرح ہم نے یہ سارے سیٹ جی میٹ انہیں گورنمنٹ اسکولز اور ہائر سیکنڈری اسکولز میں لے کے آئیں گے. جب یہ پڑھائیں گے ان کی فیسیں بھی نیچے آ جائیں گی اور تعلیم بھی معیاری ہوگی.
लिहाज से आपने बहुत बड़ा एक कदम उठाया कि आपने इस चैलेंज को कबूल किया। गुजारिश यह है कि प्राइवेट स्कूलों में खासकर एक कानून है, आइन है कि कोई भी प्राइवेट स्कूल ना प्रिंटेड बुक्स आपको दे सकता है, ना प्रिंटेड कापियाँ दे सकता है। और ये एक अरसे से सीईओ साहब नहीं, इस तरह के कानून से मैं वाकिफ नहीं हूँ। अगर ये है तो मैं मंगा के पढ़ता हूँ, बट प्राइवेट स्कूल्स तो कॉपियाँ भी अपनी दे रहे हैं, यूनिफॉर्म भी अपना दे रहे हैं। मैंने तो सुना है शायद पानी की बोतल भी उन्होंने देना शुरू कर दी है। बट बात ये है कि जो अच्छा काम कर रहे हैं उनके साथ खड़े होंगे, उनकी असिस्टेंस करेंगे। कोई गलत कर रहा है तो मामला है जी, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड का भी मामला चल रहा है, वो किताबें